अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह के फजल करम से ठीक सलामत होंगे। तो कल हमने पढ़ा था उर्दू ग्रामर का पहला सबक जो था हरूफ तहजी। उसमें पढ़े थे हमने हरूफ तहजी कितने हैं, दो चश्मे वाले हरूफ पढ़े थे, और हमने पढ़ा था मनक़ूत अल्फाज और गैर मनक़ूत अल्फाज। तो आज हम जो कि जैसे कि आपको पता है कि ग्रामर उठाया हमने, तो इसमें आज हम पहले ये पढ़ेंगे कि ग्रामर किसे कहते हैं, मतलब ग्रामर की तारीफ़ कीजिए। अगर हम ग्रामर पढ़ रहे हैं तो उसका मकसद क्या है, उससे क्या हासिल होता है, हमें ग्रामर को सीखने से हमें क्या फ़ायदा मिलता है। तो पहले हम देखेंगे कि ग्रामर होता क्या है बेसिकली। अगर हम देखेंगे कि ग्रामर किस लिए हम पढ़ते हैं, अगर हम देखेंगे इंग्लिश ग्रामर भी हम इसीलिए यूज़ करते हैं ताकि जो हमारा लिखना है इंग्लिश में वो सही हो जाए, या अगर हम कहीं पे बात करेंगे वो फुल ग्रामेटिकल एरर्स के बगैर हो, और उसकी वजह से हमारा जो बात करने का ये तरीका होगा वो भी अच्छा होगा, प्लस हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा, क्योंकि हमें पता है कि हमें ग्रामर सही तरीके से आता है। तो उसकी वजह से आराम से हम अच्छे से विदाउट एनी टेंशन इंग्लिश को यूज़ कर सकते हैं। उसी तरीके से उर्दू में भी ग्रामर बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। तो ग्रामर किसे कहते हैं, या ग्रामर की तारीफ़ कीजिए। ग्रामर वो इल्म है जिसके ज़रिए ज़बान को सही ढंग से बोलना और लिखना सीख लेते हैं। यानी ग्रामर का इल्म जब तक हमें नहीं होगा तब तक हम अच्छे तरीके से उस ज़बान को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ना तो बोल सकते हैं सही तरीके से और ना ही उसको सही तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमें पहले सीखना है कि ग्रामर जो हमारा सब्जेक्ट है, क्योंकि अगर हम कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए उस सब्जेक्ट के बारे में कि व्हाट दैट सब्जेक्ट टीचेस अस, या उसमें क्या इंपॉर्टेंस है, कि हमें क्या पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, किस लिए है। तो ये सारी चीज़ें जो बेसिक हमारा है ना क्लियर होना चाहिए। उसके बाद आज हम दूसरा टॉपिक हम उठाएंगे उर्दू ग्रामर का, वो है लफ्ज़। सबक नंबर 2 है लफ्ज़। लफ्ज़ किसे कहते हैं, ठीक है। यानी मतलब लफ्ज़ होता है सिंपल कोई भी बात जो हम मुंह से कहते हैं ना, मतलब इसकी अलग अलग डेफिनेशंस हैं। तो मैं आपको कोशिश करूँगी यहाँ पे 2-4 डेफिनेशंस दिखाने की। तो पहली डेफिनेशन यहाँ पे जो है, मुंह से निकलने वाली बात को लफ्ज़ कहते हैं। यानी हम मुंह से कोई भी बात करते हैं, जैसे मैं बोलूँगी अभी बात, रात, उठो, बैठो, मतलब ये एक लफ्ज़ है, ठीक है। तो जो मुंह से कोई भी हमें बात निकलती है ये वाली, जिसके जो सही हो या जिसके माने हो या ना हो, तो उसको कहते हैं लफ्ज़, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है पानी, वानी वगैरह, ठीक है। या दूसरी जो डेफिनेशन है इसकी, वो हम ये कह सकते हैं, मुंह से निकलने वाली आवाज़ को लफ्ज़ कहते हैं। वो बात था, ये आवाज़ है, ठीक है। फ़र्क है आवाज़ और बात में। तो बात में जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे किताब विताब वगैरह, ठीक है, क्योंकि बात जो है वो बड़ी भी हो सकती है, उसमें बहुत सारे अल्फाज इस्तेमाल हो सकते हैं, तो लफ्ज़ कहते हैं। यहाँ पे दूसरी डेफिनेशन उसकी, मुंह से निकलने वाली आवाज़ को लफ्ज़ कहते हैं, जैसे किताब विताब वगैरह। उसके बाद तीसरी डेफिनेशन हमारे पास ये है कि हरूफ के मजमूए को लफ्ज़ कहते हैं। मजमुआ होता है बहुत सारे अल्फाज, ठीक है। मजमुआ मीन्स मिनी वर्ड्स टुगेदर, ओके, मिनी वर्ड्स टुगेदर, ओके। और एक चीज़ हमें याद रखनी है, ये जो लफ्ज़ है, लफ्ज़ हमने यहाँ पे पढ़ा, हमारा टॉपिक जो है वो लफ्ज़ है, तो इसको इंग्लिश में वर्ड कहते हैं, ठीक है। लफ्ज़ जो है इसको इंग्लिश में वर्ड कहते हैं, ठीक है। तो हरूफ के मजमूए को लफ्ज़ कहते हैं, यानी बहुत सारे जब हरूफ आपस में ना हम इकट्ठे लिखते हैं उसको कहते हैं लफ्ज़। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है बे अलिफ ते, बे लिबा ते बात, ऐसे ही हम दूसरे भी बना सकते हैं, जैसे सीन प्लस अलिफ प्लस ते, ठीक है। क्या होता है, सिन अलिफ सा ते सात, ठीक है। मतलब ऐसे ही हम दूसरे दूसरे अल्फाज भी बना सकते हैं। उसके बाद दूसरा हमारा जो क्वेश्चन यहाँ पे है वो है लफ्ज़ कैसे बनता है। अब अगर हम ये लफ्ज़ बनाएं, वो कैसे बनाएं हमने, बिल्कुल शाबाश, सही बात है कि लफ्ज़ जो है हम ऐसे बनाते हैं जब हम मुख्तलिफ़ हरूफ तहजी को आपस में मिलाते हैं, ठीक है ना। सिंपल सा क्वेश्चन है कि लफ्ज़ कैसे बनता है, तो इसका जवाब भी जो है वो सिंपल है, लफ्ज़ मुख्तलिफ़ हरूफ तहजी से मिलाकर बनता है। यानी मुख्तलिफ़ हरूफ तहजी को हम इस्तेमाल करते हैं कोई लफ्ज़ बनाने के लिए, और ये हरूफ तहजी एक आवाज़ को ज़ाहिर करता है, ठीक है। मतलब हरूफ तहजी जब बहुत सारे इकट्ठे मिलते हैं ना, उससे एक आवाज़ निकलती है, ठीक है। जैसे बेल बात ए बात, या हम लिखेंगे जीम अलिफ जा लाम जाल, ठीक है। मतलब उससे एक क्या होता है कि देखो जीम अलिफ और लाम, ठीक है, वो क्या बन गया, जाल, कोई आवाज़ निकली इसकी,
یہ ایک آواز بن گئی، جال اس کی ایک آواز بن گئی، تو اس کو کہتے ہیں ہم کہ لفظ جو ہے وہ اس طریقے سے بنتا ہے، اور جب یہ حروف تہجی آپس میں ملتے ہیں وہ ایک آواز کو ظاہر کرتے ہیں، اس ایک آواز کو کیا کہتے ہیں؟ لفظ کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارا کویشچن ہے کہ لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ اب جو یہ لفظ ہم نے پڑھا اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ کیونکہ اردو گرامر ہو یا انگلش گرامر ہو وہاں پہ آپ کو آتا ہے، جیسے انگلش میں ہم پڑھیں گے ناؤن، اس میں کیا ہوتا ہے کہ ناؤن کی الگ الگ ٹائپس ہوتی ہیں، ڈفرینٹ کائنڈس آف ناؤن، کامن ناؤن، پراپر ناؤن، کلیکٹیو ناؤن، مٹیریل ناؤن، ایبسٹریکٹ ناؤن، ٹھیک ہے؟ ایسے کر کے یہاں پہ بھی ہمارے پاس اردو میں بھی ایسے ہی اس کی قسمیں ہوتی ہیں، اس کی اقسام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ لفظ کی 2 قسمیں ہیں۔ مین امپورٹنٹ اس کی، مطلب ہم یہ کویشچن ہمارا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس میں ہمارے پاس 2 اور چیزیں آ رہی ہیں سامنے۔ تو لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ لفظ کی 2 قسمیں ہیں، ایک تو ہے کلمہ اور دوسرا ہے محمل، ٹھیک ہے؟ کلمہ کسے کہتے ہیں؟ اب کویشچن ہے کہ یہ جو کلمہ ہے یہ کسے کہتے ہیں؟ یہ وہ قرآن کا کلمہ نہیں ہے کہ ہم بولیں گے جو ہم پڑھتے ہیں نماز مترجم میں، تو یہاں پہ یہ دوسرا ہے کہ کلمہ کسے کہتے ہیں؟ بامعنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں، یعنی ان ورڈ ود میننگ، ٹھیک ہے؟ جس کا صحیح معنی ہو، جو صحیح لفظ ہو، تلفظ میں صحیح ہو، کوئی لفظ جس کا پراپر ایک میننگ نکلے گا، کوئی بھی جو لفظ ہوگا جس کا ایک پراپر معنی ہوگا، میننگ ہوگا، صحیح میننگ ہوگا اس کا، اس کو کہتے ہیں کلمہ، ٹھیک ہے؟ اس کو کہتے ہیں کلمہ۔ تو کلمہ میں کیا آتا ہے ہمارے پاس؟ مثلاً ہم نے یہاں پہ لکھا ہے کتاب، پانی، روٹی، انڈا وغیرہ، ٹھیک ہے؟ مطلب جو صحیح معنوں میں کوئی لفظ ہوگا، جس کا کوئی معنی ہوگا، اس کو کہتے ہیں ہم کلمہ۔ اس کے بعد دوسرا کویشچن ہمارے پاس آ رہا ہے یہ، اس کا محمل کسے کہتے ہیں؟ جو محمل ہوتا ہے اس کا معنی نہیں ہوتا ہے، وہ بے معنی لفظ ہوتا ہے، میننگ لیس ورڈ ہوتا ہے، اس ورڈ کو، یہ لفظ کو ہم محمل کہتے ہیں۔ جیسے ہم نے یہاں پہ لکھا ہے وتاب، وانی، ووٹی، ونڈا وغیرہ، ہم الگ الگ اور بھی ایسے ہی یہ بنا سکتے ہیں، یہ کلمہ کے جو کلمہ جو ہے اس کے الفاظ بھی ہم الگ اور بنا سکتے ہیں، جیسے کپڑا یہاں پہ لکھیں گے وپڑا، ٹھیک ہے؟ ایسے کر کے بہت سارے لفظ ایسے آتے ہیں جن کا میننگ ہوتا ہے صحیح، اور ایسی بھی ورڈس ہیں جن کا میننگ صحیح نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک ریویژن کر لیتے ہیں۔ پہلا ہم نے یہ سیکھا، یہاں پہ دیکھا کہ گرامر وہ ایک علم ہوتا ہے جس کے ذریعے زبان کو صحیح ڈھنگ سے بولنا اور لکھنا سیکھ لیتے ہیں، یعنی جس کی وجہ سے ہم گرامر کی وجہ سے ہی ہم زبان کو صحیح ڈھنگ سے، صحیح طریقے سے لکھنا اور بولنا سیکھ پاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا یہاں پہ ہمارا دوسرا ٹاپک جو ہے لفظ، جس کو انگلش میں ورڈ کہتے ہیں۔ پہلا کویشچن یہاں پہ جو ہے لفظ کسے کہتے ہیں؟ منہ سے نکلنے والی بات کو لفظ کہتے ہیں۔ آپ لوگوں کو جو آسان لگے وہ والی ڈیفینیشن آپ اٹھا سکتے ہیں، وہ والی ڈیفینیشن کو آپ آگے لکھ سکتے ہیں یا یاد رکھ سکتے ہیں، وہ آپ تک ڈپینڈ ہے۔ منہ سے نکلنے والی بات کو لفظ کہتے ہیں، جیسے پانی، وانی وغیرہ، یا دوسری ہے منہ سے نکلنے والی آواز کو لفظ کہتے ہیں، جیسے کتاب، وتاب وغیرہ، یا تیسری ڈیفینیشن یہاں پہ ہے حروف کے مجموعے کو لفظ کہتے ہیں، جیسے بے الف بات بات، سین الف سات سات۔ پھر اس کے بعد ہے لفظ کیسے بنتا ہے؟ لفظ مختلف حروف تہجی سے ملا کر بنتا ہے، اور یہ حروف تہجی ایک آواز کو ظاہر کرتا ہے۔ تو یہاں پہ کنفیوز نہیں ہونا ہے، یہاں پہ یہ چیز ہے کہ جب الگ الگ مختلف جو ہے نا، ڈفرینٹ مختلف مینز ڈفرینٹ، تو ڈفرینٹ یہ حروف تہجی جب مل جاتے ہیں وہ آپس میں مل کے ایک لفظ بناتے ہیں، اور اس لفظ کی ایک الگ سی آواز ہوتی ہے، تو یہ وہی کہہ رہے ہیں یہاں پہ۔ لفظ کی کتنی قسمیں ہیں؟ لفظ کی 2 قسمیں ہیں، کلمہ اور محمل۔ کلمہ کسے کہتے ہیں؟ بامعنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں، جیسے یا مثلاً کتاب، پانی، روٹی وغیرہ۔ محمل کسے کہتے ہیں؟ بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں، جیسے وتاب، وانی، ووٹی، ونڈا وغیرہ۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی، تو نیکسٹ ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر کوئی بھی سوال ہو تو پلیز، یا کوئی سجیشن ہو، کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔